চিশতি টিভি অনলাইন সুন্নিয়াত প্রচারে আমরা मुअज़्ज़ज़, आज का ये दूसरी दिन का खुसूसी प्रोग्राम आज इस महफिल में आने वाला बांग्लादेश एक इस्लामी गवर्नमेंट तंजीम का गवर्नर डॉक्टर कफीलुद्दीन सालेही मद्दज़िल्लाहुल अली और दीगर उलमाए किराम, मेरे से पहले हज़रत मौलाना मोहम्मद फरीदुल आलम रज़वी साहब ने अपनी बेहतरीन खिताबात से आप लोगों का जहन खुशी किया। मैं नालेख को कुछ नहीं आता तो मैं क्या बता, बस मेरे सरकार का बारी में दो चार लफ्ज़ कुछ देर आप लोगों का सामने टाइम आप लोगों का खर्च करूंगा, अगर आप इजाजत दो। इजाजत है? माशाअल्लाह, उर्दू बहुत लोग समझते हैं। अल्लाह की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी में कुरान क्या कहता है? कुरान से अगर पूछो रसूल क्या है, तो कुरान कहेगा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। यह कुरान कह रहा है कि रसूल सिर्फ मुसलमानों की कम्युनिटी के लिए मुस्तफा नबी नहीं है, सारे आलम में अल्लाह ने जो कुछ भी चीजें बनाया है सारे मखलूक का नबी है हमारा नबी। जिनकी कदमों की वसीला में अल्लाह ताला ने लौह कलम अर्श कुर्सी सारे मखलूक को बनाया, वो नबी का नाम मोहम्मदुर रसूलुल्लाह है। और मोहम्मद इतना मीठा नाम है, सारे जिंदगी अगर मोहम्मद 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 अगर हमारी लफ्ज में हर हमेशा जिक्र रहे तो इतना मीठा लगता है। कभी कभी कड़वा जब दिमाग हो जाता है, मुस्तफ़ा जाने रहमत पर दुरूद पढ़ो, मुस्तफ़ा जाने रहमत का नाम है मोहम्मद को लो, अल्लाह का कसम तुम्हारी ज़हन तुम्हारी दिल इतना खुश होगा, मुंह में मीठा पानी आते रहेगा, यही है मेरे मुस्तफ़ा का नाम। तुम्हें लेने नहीं आता तभी तो मीठा पानी नहीं मिलता। बुग़्ज़ और नफरत से कोई अगर रसूलुल्लाह का नाम ले तो कुछ नहीं होने वाला है। मोहब्बत से मेरे नबी का नाम लो तो रसूलुल्लाह मदीना जाना नहीं पड़ेगा, यहाँ तुम्हारी घर में ख्वाब में तशरीफ लाएंगे। वो नबी हमारा है। हम अगर नबी से मोहब्बत करें दिल से, सिद्दीक कैसे करते थे मोहब्बत, अबू बकर सिद्दीक का मोहब्बत का जज्बा अगर तुम्हें सुना तो तुम्हारी दिमाग कहाँ जाए। और रसूलुल्लाह की सहाबा हजरत उमर का मोहब्बत देखिए, हजरत उस्मान का मोहब्बत देखिए, हजरत अली का मोहब्बत देखिए। नबी का वो मौजिज़ा में सबसे बड़े बड़े मौजिज़ा सहाबा किराम के दरमियान घटे हैं। तुमने देखा तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहीं एक सफर में थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, और देखो वक्त कैसा, जुहर की वक्त था, वो जुहर की वक्त असर की वक्त से तब्दील हो गया या असर मगरिब से तब्दील हो गया। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली का रान पर अपने माथे मुबारक रख कर सो गया है। और नमाज की वक्त जब गुजर गया, हजरत अली रोने लगा, हजरत अली रोने लगा, हजरत अली रोने लगा। उनकी आंखों के आंसू के टुकड़े मेरे मुस्तफा की गाले मुबारक पर जब गिरा है, गाले मुबारक पर, तब रसूलुल्लाह ने अपने नींद छोड़ गया और कहा अली क्या मसला है। हजरत अली फरमाते हैं या रसूलुल्लाह मेरे नमाज कज़ा हो गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा देकर चांद, इशारा देकर सूरज को कहा आ जाओ, तुम अपने ज़ुहर की जगह पर आ जाओ। सूरज कहते लेट हुआ, लेकिन सूरज अपनी जगह पे आने में लेट नहीं किया। वो मुस्तफा का उम्मत हूँ, हाँ, जिनका इशारा में आसमान का चांद टुकड़ा हो जाए, जिनका इशारा में सूरज पलट के आ जाए, वो नबी का उम्मत हूँ। अब अगर आप लोगों को मालूम ही है, आज अबू जाहिल ने यमन की बादशाह को बुलाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत लूटने का मकसद था। लेकिन रसूलुल्लाह अलैहि सल्लम के पास जब चिट्ठी लिख कर भेजा कि दो मेहमान आपको बुलाना चाह रहे हैं, हजरत अबू बकर ने चिट्ठी पढ़कर जब रोने लगा और कहने लगा या रसूल
रसूल अल्लाह अबू बकर को मेरे मुस्तफ़ा फरमाते हैं, क्या हुआ सिद्दीक क्यों रो रहे हो? अल्लाह की नबी फरमाने के बाद हजरत अबू बकर कहते हैं, या रसूल अल्लाह मेरे पास एक चीटी आया है, मुझे मालूमात हुआ कि यमन की बादशाह और अबू जाहिल दोनों एक जगह पे आने वाला है और वहां आपको बुलाएंगे। दो चेयर रहेगा, एक सोने का एक चांदी का चेयर है, बंगला में जिसको रूपा कहा जाता है, जो एक सोने का है एक रुपए का है। दो चेयर दो जगह में लगाया जाएगा और एक में अबू जाहिल बैठेगा, दूसरे में यमन की बादशाह बैठेगा। अल्लाह की रसूल मुस्कुराते हैं और कहते हैं, अबू बकर नहीं, तुम्हें समझ में नहीं आया। अबू बकर वो सोने के चेयर में मैं मुस्तफा बैठूंगा और वो रुपए के चेयर में तुम सिद्दीक बैठोगे। ये मेरे मुस्तफा का क्या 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 सोच है देखिए। मेरे मुस्तफा जानते थे कौन से चेयर में कौन बैठेगा। आप लोग, मैं बड़े मेहरबानी के साथ अर्ज करना चाहता हूँ कि आप लोग अंदर आइए, बड़े मजमा है बाहर। अल्लाह के फजल करम से महफिल में कौन आता है आप जानते हो? जिसको सरकार बुलाते हैं, जिनको सरकार अपने महफिल में बुलाते हैं वही महफिल में आते हैं। ऐसा जबरदस्ती कोई आ नहीं सकता। महबूब का महफिल महबूबी सजाते हैं। आप लोग बाहर खड़ कर देख रहे, मुबारक है, लेकिन महबूब का महफिल के अंदर जब आएंगे तभी तो महबूब से लूटने का फायदा मिलेगा। हमें मुस्तफ़ा जाने रहमत की वो मोहब्बत चाहिए जिसमें मुस्तफ़ा ने अपने जिंदगी खर्च किया उम्मतों की मोहब्बत में। हम रसूलुल्लाह की मोहब्बत में अपनी जान दे देंगे लेकिन पीछे नहीं होगी। तो हजरत सिद्दीक अकबर ने रोना बंद किया। अभी देखिए, जब गया है रसूलुल्लाह यमन की बादशाह के सामने, अबू बकर का ख्याल वही था कि आज एक चेयर में मैं बैठूंगा, दूसरी चेयर में बादशाह को बैठवाऊंगा, लेकिन रसूलुल्लाह को बैठने का जगह नहीं दूंगा। मेरे भतीजा मोहम्मद आज कहाँ जाएंगे देखा जाएगा। उसका मकसद था रसूलुल्लाह को बेइज्जत करना, लेकिन जिस रसूल का हिफाजत मेरे रब करने वाला है उस रसूल का तो हम वक्त क्या बेइज्जत करेगा। जिनका जिम्मेदार मेरे रब है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहां पर तशरीफ ले गया तो वो मालूमात ऐसा हुआ कि वहां जाने के बाद अबू जाहिल कहता है बादशाह यमन को कि तुम बैठ जाओ सोने की चार पे। अबू जाहिल ये बात कहते हुए यमन की बादशाह कहता है, मुझे तो वहां बड़े जानवर नजर आ रहा है जो हमें वहां जाने से पहले काट देगा। अबू जाहिल तू बैठ जा। अबू जाहिल कहता है, मुझे भी वही नजर आ रहा है, मैं क्या करूं। लेकिन रसूलुल्लाह की गुलामों का अजर देखिए। हजरत सिद्दीक अकबर एक जगह में बैठा, रसूलुल्लाह सोने के चार में बैठा है। अभी अबू जाहिल का 12 बजने लगा कि मैंने बुलाया था, मोहम्मद को बेइज्जत करेंगे ख्याल था मेरा, लेकिन वो बादशाह तो उनके चमचागिरी कर रहा है। अल्लाह ने जिसको ईमान का दौलत है अता करते हैं उसको कोई रुका नहीं सकता। यमन के बादशाह ने कहीं सवाल किया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, उसी में से एक सवाल था, चांद पर दूध टुकड़ा करना। उसमें एक सवाल था, या रसूल अल्लाह कि अगर आप सच्चे नबी है तो वो चांद पर दूध टुकड़े करके दिखाओ। अल्लाह की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया? सोने आप लोग जानते हैं नहीं। अल्लाह की रसूल ने फरमाया, बादशाह यमान अगर तुम मुझे वहीं से चिट्ठी में लिख देता कि मोहम्मद रसूलुल्लाह ये चांद को टुकड़ा कर कर दिखाओ, तो मैं ये चांद टुकड़ा करके पार्सल पैकेट करके तेरा घर में भेज देता था। रसूलुल्लाह ने वह बात फरमाया। अभी सोचिए, अल्लाह की नबी ने अंगुली के इशारा से दो टुकड़ा कर दिया। अभी भी जो लोग चांद में जाते उनसे पूछिए, चांद में एक निशाना है दो टुकड़ा होने का। अपने नबी का तुम उधर का समझते हो, समझ में नहीं आता है। जिसका ईमान लिया, जिसका खाते हैं उसी का गाते हैं। हमको अल्लाह ताला ने जो कुछ भी अता फरमाया वो मुस्तफ़ा का सदका है। अल्लाह ने कहा नबी नूर है, अल्लाह ने कहा ये किताब और ये नूर दुनिया में अल्लाह ने भेजा है, अल्लाह की तरफ से हमारे पास आया है। लफ्ज़न मुस्तफ़ा को नूर नहीं मानने वाला अल्लाह से की ज्यादा इल्म तुम्हारे पास हो गया है। मुस्तफ़ा नूर, तमाम अइम्मा के कलम मुस्तफ़ा नूर है, उसी पर लिखा गया है। लेकिन तुम्हारी वह सोच कहाँ से आया? रसूलुल्लाह तुम कहते हो नबी हमारा जैसा है, नबी हमारा जैसा है, लेकिन रसूलुल्लाह की नस्ल तो बेटी का तरफ से है। हमारे अब्बा हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आया, अल्लाह ने श्रीलंका की पहाड़ जो अखंड भारत था पहले,
ہندوستان کے اندر پڑتا تھا وہ. آپ لوگ جانتے ہیں وہ کنڈوار جیسے بنگلہ دیش بھی اس میں جڑے ہوئے تھے, پاکستان بھی جڑے ہوئے تھے, سری لنکا اور انڈیا یہ دیش ملا کے تھا اکھنڈ بھارت جس کو کہتا ہے. وہی بھارت کی سرزمین میں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو سری لنکا کی پہاڑ کے اوپر دنیا میں بھیجا. کیوں بھیجا؟ کچھ نہ کچھ اللہ کو دنیا میں بندہ اور خلیفہ, اللہ نے آدم کو خلیفہ خطاب کیا ہے. حضرت آدم کو دنیا میں بھیجنے کا مقصد کیا ہے؟ آپ لوگ جانتے ہیں گندم کھایا آدم نے, وہ اللہ نے بھیج دیا. نہیں, گندم وسیلہ تھا. گندم اگر وسیلہ نہیں ہوتا تو آدم باہر نہیں آتا. آدم کو گندم کا وسیلہ میں اللہ نے باہر بھیجا اور آدم دنیا گھوم گھوم کے دعا مانگتے رہے, مولا میرے دعا قبول کر. میرے رب نے کہا آدم تم سبق دے دو اپنے بچوں کو, جب تک دنیا پٹکاتے رہیں گے, جب تک میرے رسول کا وسیلہ نہیں لیں گے, تب تک میں دعا قبول نہیں کروں گا. یہ حضرت آدم کا سبق تھا. اللہ نے کہا آدم اپنے بچوں کو بتاؤ. آدم کا خطا نہیں تھا, آدم نے ہمیں خطاب کیا ہے. یہ چیز خیال رکھنا, زندگی میں رسول کے وسیلہ کے علاوہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا. نبیوں نے جو کیا ہے وہ غلط نہیں ہے, کوئی نبی کا کوئی گناہ نہیں ہے. آج کل ملا آسانی میں لکھ دیتا ہے کہ نبی کا گناہ ہے, نبی گناہگار ہے, اور 10ویں محرم کو اللہ کی نبی کے گناہ معاف کیا ہے. میرے پاس ایک کتاب ہے ایک مولوی کا, ایک پیر صاحب کا لکھا ہوا ہے, میں وہ اس پر نہیں جانا چاہتا ہوں, لیکن مجھے بڑی دکھ ہوتا ہے جب ایسے چیزوں پر ہماری نظر پڑتا ہے. خاص کر کے میرے نبی کا کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی انبیاء کا خطا نہیں ہے. تمام خطا جس آیات کی تفسیر کرتے ہوئے مولوی نے رسول کو گناہگار کہا ہے, اللہ کی نبی کی اس جس آیات کو آپ نے تفسیر کرتے ہوئے رسول کی گناہ ثابت کرنا ہے کوشش کیا ہے, اللہ تعالیٰ رب العزت الجلال نے اسی جگہ پہ خطاب فرمایا, مصطفیٰ آپ کی امتی کی آگے اور پیچھے جتنا گناہ ہے سارے میں نے معاف کر دیا, اور تم نبی پر فٹ کر رہے ہو. مولوی خیال رکھنا, جب مرو گے قبر میں جاؤ گے, تمہارے سامنے مصطفیٰ جان رحمت کو کھڑا کر دیا جائے گا, اور کہا جائے گا اس شخصیت کی باری میں تمہاری کیا خیال تھا, دنیا میں تم کیا خطاب کرتے تو میری مصطفیٰ کی باری میں. فرشتہ جب پوچھیں گے تمہارے پاس کیا جواب ہے بتاؤ, تم رسول اللہ کی باری میں ویسے ہی استعمال کرتے ہو لفظ, تو کیا جواب دو گے قبر میں؟ کہو گے کہ میں نے لکھا تھا کہ غفیر علی محمد رسول اللہ, اللہ کے رسول گنہگار. وہ کہو گے تو ڈائریکٹ تمہاری قبر میں نار جہنم کا ہوا شروع ہو جائے گا. اور جو سنی صحیح العقیدہ وہ کہے گا, جب فرشتہ کہیں گے ما کنت تکون حق فی ھذا الرجل, یہ شخصیت کی باری میں تم دنیا میں کیا کہتے تھے, مطلب دنیا میں جب تھے تب کیا خیال تھا ان کا باری میں. تب آپ اگر کہو گے تو میرا خیال تھا کہ سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی, سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی. ہم نبی کو ویسے محبت کریں گے, فرشتہ دکھائیں گے تو ہم کھڑا ہونے کی کوشش کریں گے. امام اہل سنت مجدد دین ملت شاہ امام احمد رضا خان نور اللہ مرقدہ فرماتے ہیں, میں دنیا سے جب رخصت ہو جاؤں گا, میرے انتقال کے بعد میرے قبر اتنا گہرا کر دیا جائے کہ رسول اللہ جب قبر میں حاضر ہو جائیں گے میرے نبی, تو میں کھڑا ہو کر سلام کرنا, مجھے سلام کھڑا ہو کر کرنے کا جیسا قبر میں اتنی جگہ ہو جائے جیسے رسول اللہ کو دنیا میں کھڑ کر میں کہتا تھا یا نبی سلام علیکہ, ویسے ہی میرے مصطفیٰ جب سامنے حاضر ہو جائیں گے میں کھڑ کر کہہ سکوں یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ. میں نے جو سلام لکھا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بد میں ہدایت پہ لاکھوں سلام, دورہ نجدیک کی سننے والوں میں یہ یقان, آنے لال قرابت پہ لاکھوں سلام, یہ میں پڑھ سکوں. اعلیٰ حضرت کا یہ قلوں میں خیال رکھیے, اعلیٰ حضرت کون ہے جنہیں 1400 کتاب لکھ کر اہل سنت کو بچایا ہے, وہ اعلیٰ حضرت ہے.
रसूलुल्लाह पर अगर कोई उंगली उठाता तो कोई ना कोई अल्लाह के बंदा वैसा पैदा हो जाता है, तो जवाब फाइट टू फाइट दे देता है। एक दिन ख्याल रखिए तुम्हारी भी मौत होगा, वो मौत की वक्त में जब अज़राइल तुम्हारी सामने आएंगे तो शैतान भी आएगा ईमान लूटने। हज़रत फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैहि, उनके ईमान लूटने शैतान आया और दलील पूछने लगा है, फ़खरुद्दीन राज़ी तुम्हारे पास क्या दलील है, तुम्हारे अल्लाह एक है, बल्कि किताब में आते 300 से ज्यादा दलील पेश किया, लेकिन शैतान को मना नहीं पाया। शैतान नहीं मानता है, शैतान कहता है नहीं मैं नहीं मानूंगा, ये दलील रद्द कर देता है। एक एक करके 300 से ज्यादा दलील रद्द कर दिया। जब हजरत नज़्मुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाहि ताला अलैहि वज़ू बना रहे थे, वज़ू बनाने की वक्त में अपने बिलायत के लेगा मुरीद की तरफ पढ़े, और मुरीद की तरफ जैसे पढ़े तो कहने लगा, ये फ़खरुद्दीन राज़ी तू कह दे शैतान से कि मैं बगैर दलील का मेरे अल्लाह को एक मानता हो। जब बगैर दलील का अल्लाह रब्बुल इज्जतुल जलाल को एक मानते हूँ कहने लगा तो शैतान भागने लगा। शैतान ने कहा और नहीं होगा। इसलिए अगर तुम जितने भी ईमानदार हो और नमाजी हो, खास करके कोई ना कोई पीर का सहारा लेना चाहिए, जो हक्कानी पीर है, जो अल्लाह तक पहुंचा सकता है। मेरा बयान कल उसी मैटर के ऊपर मैंने 2-4 लफ्ज इस्तेमाल किया था, कुछ ही लोगों को शायद खराब लगा, मुझे कोई फर्क नहीं है। मैं मदीना की एक ही दुनिया में एक जात का दलाली करता हूं, वह जात मेरे मुस्तफा है। मुझे किसी से कोई रिश्ता नहीं है, मेरे मुस्तफा से मेरा दिल की रिश्ता है। जब रसूलुल्लाह की शान रिसालत पर उंगली उठाए, दुनिया की किसी भी कोना से कोई भी हो, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मैं एक कुत्ता हूँ रसूलुल्लाह की इज्जत की पहरादार, मैं कभी भी तैयार हूँ। हिंदुस्तान में आप लोग यूट्यूब में अगर मारेंगे तो देख लीजिएगा, एक पंडित था शतरंजन बरा, जिसने रसूल आजम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डकात लफ्ज इस्तेमाल किया था, और ऐसा लफ्ज इस्तेमाल किया मैं कहने से मेरा ईमान जा सकता है। तो मैंने देखा कि उलमाए किराम खामोश है, दुनिया के मुसलमान खामोश है, कोई लड़ ही नहीं रहा है, कोई जवाब नहीं दे रहा है, जो भी जवाब दे रहा है वो पलटवार कर रहा है, जवाब कोई भी सही से नहीं ले रहा है। मैंने कहा वो पंडित हरामी, हाँ तू मैदान में देखा जाए किसमें हिम्मत है, 2 जगह में आग लगाओ, 2 जगह में आग समझते हो, आगून 2 जगह में लगाओ, और मैं एक जगह में आग में घुसता हूं, आग का अंदर दाखिल हो जाऊंगा, मेरे हाथ में कुरान रहेगा, दूसरी मेरे जबान में मेरे मुस्तफा हक, मेरे इस्लाम हक, मेरे कुरान हक, बल्कि मैं जिस आग में दाखिल हो जाऊंगा। अगर तुझे हिम्मत है तो हिजड़ा घुस के दिखा। तो उसके बाद जब ये न्यूज़ चैनल में असम की अखबार हर जगह पे उसको फैला दिया गया, 9 मिलियन लोगों ने उसको शेयर किया। उसके बाद पेपर में जब आया, ये पंडित हैरान है, कहा ये मुल्ला कहाँ से निकला। तो मीडिया वाला ने पूछा मुल्ला का चैलेंज तो एक्सेप्ट कर लो। तो पंडित बोलता है मैं दाढ़ी वाला का साथ चैलेंज नहीं बैठना चाहता हूँ। देखिए समझिए, वहीं से खामोश हो गया हो। इसी तरह अगर बातिलों का साथ हमें लड़ना है तो मुसलमान इकट्ठा होना पड़ेगा। मुसलमान अपने अपने खेमा में जिंदाबाद, अपने पीर जिंदाबाद कहोगे, कुछ होने वाला नहीं। दुनिया के यहूदियों ने हमें अलग अलग कर दिया, अब हमें मारने में बड़ी मजा आएगा। आप मुसलमानों को मारने में बड़ी मजा आएगा, ख्याल रखना। हमें अपना अपना हो गया ना, हम अपना अपना हो गया तो गया, अपने जो वक़ाद है वो हरा दिया हमने। कभी भी हमारे ऊपर जुल्म, अत्याचार, जुल्म हो सकता है, क्योंकि हम अपने अपने हैं, सब मिलकर नहीं है। हम अगर मिलकर इकट्ठा हो जाएंगे मुसलमान, दुनिया की किसी ताकत मुसलमानों को रुका नहीं सकता, क्योंकि वो लोहा की मुकुट है। मुसलमान क्या है समझते हो? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस पर राजी है वो मुसलमान है। मेरे मुस्तफा की खास तवज्जो मदीना से है, जिस कौम का साथ, वो कौम का नाम है मुसलमान। हम सिर्फ नमाज पढ़ने से काम नहीं होगा, दिल से नफरत। अगर आजकल कोई आपसे मांग ले 10 रुपया तो इसको इतना गाली देते हैं, मांगते
भिखारी हदीस कहीं का समझ में नहीं आता। अल्लाह ने फरमाया वो अम्मा साइला फला तनहा, मांगने वालों को कबीर सब कुछ मालूम है, सब कुछ मालूम है। आज मुल्ला 40 दिन चिल्ला लगाते हैं, कहता है मुझे सब मालूम है, लेकिन मैं कहता हूँ इमाम अबू हनीफा क्या कहता, अल्लाह की नबी का फरमान है, अल्लाह का इल्म 7 समुंदर है, उसमें से एक चिमटिया जितना पानी उठा सकता है एक परिंदा, एक पाकी, छोटे पाकी कितना पानी अपने ऊँट से उठा सकता है, उतना इल्म मेरे पास है। रसूलुल्लाह की इल्म को अगर हिसाब करें तो 7 समुंदर है, उसमें से एक है खतरा जो एक परिंदा उठा सकता है, उतना हजरत अली का है। हजरत अली का 7 समुंदर है, उसमें से एक खतरा जितना उठा सकता है उतना इमाम आजम अबू हनीफा का है। और तुम कहते हो 40 का चिल्ला में मुझे सब मालूम है। अबू हनीफा रहीमहुल्लाह बोलते मुझे सब कुछ नहीं है। अबू हनीफा कहता मैं अभी सीख रहा हूं, और तुम कहते हो 40 का चिल्ला में सब मालूम है। माँ बाप को खत्म करना वो बिल्कुल नाजायज, माँ बाप के बारे में वैसे ख्याल है जाहिल। तुम जाओ चिल्ला में, हम मना नहीं करते, वहां जाके अपना चिल्लाओ, पेट पालने वाला पेट पालो, लेकिन अपने माँ बाप की अकाइद से मत हटो। अहले सुन्नत वल जमात की नौजवान मुरब्बियान आज़म बुजुर्गान दीन को मैं गुजारिश करूंगा कि अगर तुम्हारे बच्चे वहाबियों की मदरसा में पढ़ाओगे फिरका परस्ती की ज़माना में, तो तुम मरने के बाद वो लड़का तुम्हारे लिए दुआ नहीं करेगा, और दुआ नहीं करे तो तुम्हें कब्र में आराम नहीं मिलेगा। जो बच्चे सुन्नी सहीहुल अकीदा आलिम होगा, जहां भी दुआ के लिए जाएगा कम से कम ये तो कहेगा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, या अल्लाह मेरे माँ बाप को माफ कर दे, मेरे माँ बाप के साथ अच्छे सलूक कर, इस तरह की दुआ तो कम से कम करेगा अपने औलाद। उतना ख्याल करके कम से कम सुन्नी मदरसा में बच्चों को दाखिला कराओ। ये दुनिया में चंदा उठाने के लिए मौलवी की मदरसा में सनद के लिए अपने अपने बच्चों का लाइफ बर्बाद मत करिए। जामिया अहमदिया में जाइए, कितने बेहतरीन है वो मदरसा, कादरिया तैयबिया में जाइए, नसारिया में जाइए, कितने अच्छे अच्छे मदरसा है बांग्लादेश में, अल्लाह की वलियों ने बनाया है। और सरसीना दिगर बहुत सारी मदरसा है अहले सुन्नत की। हमने वो तमाम मदरसों का, हम कहते हैं नहीं कौमियों में अच्छा पढ़ाई होती है, अच्छा पढ़ाई क्या अच्छा पढ़ाई होता है, मेरे मुस्तफा पर गुस्ताखी करते, जबान नहीं हिलाते, तो क्या वो अच्छा पढ़ाई है? मुझसे ज्यादा इल्म तो शैतान का था। शैतान ने सजदा आदम को नहीं किया, आदम को किस लिए सजदा नहीं किया? आदम मखलूक अल्लाह का है, लेकिन आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी पे रसूल आजम का नूर मुस्तफा अमानत था, उसी की वजह से हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने के लिए मेरे रब ने शैतान से लेकर तमाम फरिश्तों को, वह शैतान कौन था? फरिश्तों की उस्ताद था, फरिश्तों को पढ़ाने वाला था, लेकिन शैतान ने कहा मैं नहीं करूंगा वो काम जो शैतान किया। अभी जमाना में और भी कुछ लोग हैं जो करता है। इबादत का मामला आया तो शैतान कहा मैं और चाहूं तो हजारों साल इबादत कर लूंगा, लेकिन सजदा नहीं करूंगा। अभी भी लोग ऐसा है कि नहीं है? रिसालत का मामला आया तो कहेंगे नहीं, नमाज चाहे तो 50 रकअत पढ़ लेंगे, लेकिन रिसालत नहीं मानेंगे। वो काम वो भी करता था, ये भी कर रहा है। दोनों में फ़र्क क्या है? बस एक को देखने के लिए नहीं मिलता है, जो अपने खलीफा बना बना के छोड़ दिया, और दूसरे जिसको देखने मिलता है वह बने उसका खलीफा है। तो हजरत आदम को जब सजदा नहीं किया, इब्लीस को अल्लाह ताला ने सारे अमल बर्बाद कर कर दुनिया में भेजा, किस हालत में? शैतान बनाकर बहराने के लिए। तो ख्याल रखिए अल्लाह की रसूल के नूर के साथ गुस्ताखी करने की वजह वही होगा जो शैतान का हुआ। और नूर क्या है? हजरत आदम को अल्लाह ने बनाकर एक जगह पे खड़ा कर दिया, और रूह को कहा तुम जाओ आदम के अंदर। जब आदम के अंदर रूह पहुंचते हैं, वापस चले आए और कहने लगा अल्लाह इतने अंधेरा है आदम के अंदर, मुझे तो रहने का सुकून ही नहीं है, मैं कैसे रहूं? अल्लाह फरमाते हैं रोक रो, मैं तेरे रहने का इंतजाम करता हूं। मेरे नबी का नूर जब आदम के अंदर डाल दिया, तब हजरत आदम के अंदर में मुस्तफ़ा जाने रहमत की नूर जाने के बाद अल्लाह फरमाता है जा रूह अभी आदम का अंदर चले जा। जब आदम का अंदर, फिर जब रूह अंदर गया है वापस नहीं आया। वह नबी का नूर है जो नूर से आदम का रूह उजाला हासिल किया है। आदम के अंदर
روح مصطفیٰ کا نور جب تک نہیں گیا روح ٹک نہیں پایا. آدم مصطفیٰ کی نور سے اولاد آدم اگر انکار کرے تو اس کا ایمان مر جاتا ہے, وہ ویسے ہی گمتا ہے جیسے مر گیا مردود جس کا نہ فاتحہ نہ درود. مرتا ہے وہ شخصیت, اس کی کوئی عمل کام نہیں آتا ہے, کوئی اس کے لیے دعا نہیں کرتا ہے. وجہ مصطفیٰ کی محبت. رسالت ہم کیوں کہتے ہیں؟ نعرے رسالت, نعرے رسالت ہم کیوں کہتے ہیں؟ رسول اللہ کی شان. اس پہ آج کل میں نے ایک کتاب پڑھا, کتاب کا نام الدعوہ. کہاں کا لکھا ہے میں نہیں بتاؤں گا, نیٹ میں اگر سارچ دیں گے تو مل جائے گا. وہ دعوہ کتاب میں لکھا ہے جس نے نعرہ رسالت پڑھا وہ کفر کیا, جس نے یا رسول اللہ کیا وہ کافر ہو گیا. لاسٹ میں ویسے لفظ استعمال کیا وہ کتاب میں کہا گیا یہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ یہ رضوی بریلوی مولویوں نے بنایا, یہ رضوی بریلوی مولویوں نے بنایا دعوت کھانے کے لیے. ہم تو حلالی کا اولاد ہیں, ہم اپنے نبی کا رسالت کا نعرہ لگائیں گے. ہم جس کا کھاتے ہیں اسی کا گاتے ہیں. پہلے ہی میں کہا ہوں کہ میں جس کا دلالی کرتا ہوں وہ میرے مصطفیٰ ہے, دوسرے کسی کا نہیں. ہمیں اعلیٰ حضرت نے پالا ہے, تم لوگوں کا غلطی پکڑ پکڑ کے کان پکڑ کے بٹھاؤں گا اٹھاؤں گا, یہ اعلیٰ حضرت نے ہمیں بتایا ہے. ہم اعلیٰ حضرت کی در کی ہے, خیال رکھنا رسول اللہ پر انگلی نہیں اٹھانا کہیں بھی. وہ کتاب میں نے جب دیکھا میرا دل حیران ہو گیا. نور مصطفیٰ کو اس میں کہا, جس نے نور کہا وہ شرک کیا. اللہ نے اپنے نبی کو نور کہا, قد جاءکم من اللہ نور, میں نے نور بھیجا. ائمہ کی مخصوص اس میں اتفاق سے بتایا گیا کہ یہ نور مصطفیٰ ہے اور وہ کتاب اللہ کی کلام قرآن عظیم ہے. قرآن عظیم کو اگر کسی نے حاصل کرنا ہے تو رسول اللہ کی نور اور محبت چاہیے. صرف قرآن پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے. ویسے ہزاروں ہیں ہندوستان میں پنڈت جو قرآن کو پورا حفظ کر لیا, لیکن اس کا کوئی کام آیا نہیں, نہیں آیا. کلمہ پڑھنے سے صرف کام نہیں آتا ہے, دل میں انسٹال کرنا پڑتا. ڈاؤن لوڈ سے کام نہیں ہوتا, اس کو انسٹال کر کے رجسٹریشن کرنا پڑتا ہے. رجسٹریشن کیا ہے؟ اہل بیت سے محبت رکھنا. اہل بیت کون ہے؟ اللہ کی رسول کی نواسہ امام حسین امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اولادوں کو اہل بیت کہا جاتا ہے. ہم آج اہل بیت کی شان میں گستاخی. ہم صحابہ کرام کو محبت کرتے ہیں. صحابہ کرام کا سامنے دنیا کی کوئی ولی کا وہ مقام نہیں ہے. صحابہ کرام ادنا سا صحابہ کرام کا جیسا نہیں ہو سکتا ہے. حضرت عبداللہ بن عبدالعزیز رحمت اللہ تعالی علیہ, حضرت عبداللہ بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ زمانہ کے مجدد تھے, زمانہ کی مجدد تھے. ان کو کسی نے سوال کیا حضرت امیر معاویہ کا بارے میں کیا خیال ہے؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارے میں جب سوال کیا تب حضرت عبدالعزیز نے کہا کہ سنیے, حضرت امیر معاویہ جس گھوڑا میں جس گھوڑے کے اوپر بیٹھ کر سفر کر کے جہاد کرتے ہیں اس گھوڑا کی ناک سے نکلنے والا نجیس کے برابر میں عبدالعزیز نہیں ہے. آج بنگلہ کتاب پڑھ کر کہتے امیر معاویہ معاذ اللہ کافر اور منافق تھے. امیر معاویہ پر سوال اٹھاؤ گے تو پہلے سوال جائے گا میرے حسن مجتبی پر, میرے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کا بڑے بیٹا, میرے نبی کا نواسہ نے اپنے خلافت سے نوازا تھا. امیر معاویہ کو لاسٹ زمانہ میں خلافت دیا حضرت حسن نے. اگر تم امیر معاویہ کو برا بھلا کہتے ہو تو یہ سوال بھی اٹھ جاتا ہے کیا رسول کی نواسہ کسی منافق کو خلافت دے سکتا ہے؟ نہیں. تو حسان نے جس سے صلح کیا تم اگر ان کے بارے میں چھیڑ چھاڑ کرو گے تو ہم یہ نہیں ماننے والا ہے. یہ نیا ایک فتنہ شروع ہوا ہے, ہمیں ڈرتے نہیں ہیں. اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ادنا سا درجہ کا صحابی کو برا بھلا کہنے کا کسی کا کوئی وقت نہیں ہے.
صحابی رسول و صحابی رسول اصحابک النجوم، اللہ کے رسول نے کہا کہ میرے صحابہ آسمان کے ستارہ ہے، میرے اہل بیت زمین میں کشتی ہے، کشتی میں بیٹھ کر، نوکا میں بیٹھ کر اگر اہل بیت کی طرف نظر کرو گے تو سیدھا جنت یہ کشتی لے جائے گا۔ یہ نہیں کہا کہ اگر تم کشتی میں بیٹھ کر آسمان کے ستاروں کا برا بھلا کہو، اللہ کی نبی نے کہا یہ ستارہ ہے میرے، اصحابک النجوم، یہ میرے صحابہ آسمان کے ستارہ کی برابر ہے، اور تم کہتے ہو منافق۔ سمجھ میں نہیں آتا ہے؟ حضرت ابو بکر پر گستاخی، شیعوں کا تو یہ عقیدہ ہے، محرم کی 10ویں تاریخ دودھ بڑے بڑے لال بلد کو لایا جاتا ہے، گرو کا بلد جو ہوتا ہے نا، شیعوں کا عقیدہ ہے۔ میں نے دیکھا، سنی سنائی بات نہیں کہہ رہا، بمبئی میں اور بنگلور میں چلتا ہے یہ عقیدہ، دو بلد لایا جاتا ہے اور کپڑا لال پہنایا جاتا ہے، اور ایک کے اوپر عمر لکھتا ہے، دوسرے کے اوپر ابو بکر، معاذ اللہ، بلد پر مارتا ہے اور کہتا ہے مارا ابو بکر کو، مارو عمر کو۔ وہی اشیاء جہنمی لوگ، تمہیں معلوم ہے تم کس کے بارے میں کیا کہہ رہے ہو؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک دن حضرت صدیق اکبر نے دیکھا، دیکھ کے مسکرانے لگا۔ حضرت علی فرماتے ہیں کیا صدیق اکبر مسئلہ کیا ہے، تم کیوں مسکراتے ہو؟ میرے صدیق فرماتے علی، اللہ کی رسول نے مجھے فرمایا کہ جس کے دل میں علی کا محبت نہیں ہوگا، جو ہر مسلمانوں کا قیامت کے دن علی کا ذریعہ جنت میں جانا ہوگا، وہ جنت میں نہیں جا سکتا جس کے دل میں آپ کے بغض ہو، نفرت ہو۔ حضرت صدیق اکبر یہ بات کہتے ہوئے اسی وقت حضرت علی نے مسکراتے ہوئے کھڑا ہو گیا۔ صدیق اکبر نے پوچھا یا علی کیا معاملہ ہے، آپ کیوں مسکراتے ہو؟ حضرت علی فرماتے ہیں صدیق سنیے، مجھے بھی ایک دن اللہ کی حبیب نے فرمایا کہ جس کے دل میں حشر کے میدان میں صدیق کی محبت نہیں رہے گا اس کو جنت میں نہیں لانا کبھی، اس کا جگہ جنت میں نہیں ہے۔ جس کے دل میں ابو بکر صدیق کے لیے محبت نہیں ہے اسی کا جگہ جنت میں نہیں ہے۔ یہ علی کا خطاب ہے، خیال رکھیے۔ حضرت علی کو محبت کرتے ہو، ہاں ہم بھی محبت کرتے، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیچے اہل بیت کی ممبر ہے حضرت علی، صحابہ کرام نے ایک عظیم شخصیت ہے۔ آپ تم لوگ کہتے ہو پہلے خلیفہ، دوسرے خلیفہ، تیسرے خلیفہ، چوتھے خلیفہ کیوں بنایا؟ پہلے علی کو بنانا تھا، اس سے حضرت علی سے زیادہ تم کو علم ہے؟ حضرت علی نے ابو بکر صدیق کو خلیفہ مانا، حضرت عمر کو مانا، عثمان غنی کو مانا، وہاں کچھ تکلیف نہیں ہوا۔ یہاں 1400 سال کا بعد نکل گیا حرامیوں کا زبان میں خالی گالی گلاج صحابہ کرام کی باری میں۔ خیال رکھیے ان کو ایمان کی حالت سے موت نہیں ہوگا۔ جو صحابہ کرام وہ بھی عظیم صحابہ ہے، ان کا خلاف بولنے میں کچھ تو لفظ شرم کریے میرے بھائی۔ اللہ کی رسول نے فرمایا، کسی نے پوچھا، کسی صحابی نے، یا رسول اللہ آپ کے بعد میں ہم لوگ کن صحابہ کرام کی اتباع کروں، کس کو مانوں؟ اللہ کی رسول نے قرنی لفظ استعمال کیا، قرنی، صرف قرنی کہا۔ قرنی کا مطلب سمجھتے ہو؟ قرنی میں 4 حرف آتے ہیں، قاف، صدیق اکبر کی لاسٹ کے حرف ہے قاف، حضرت عمر کا لاسٹ حرف ہے را، قاف را، حضرت عثمان کے لاش کا حرف کیا ہے؟ نو، حضرت علی کا یا۔ یہ 4 لفظ 4 حرف ہے، 4 حرف سے قرنی ہوتا ہے۔ یا قرنی کا مطلب یہ 4 خلیفوں کو اللہ کی نبی نے بتایا ہے۔ اب ہم یہ چاروں کو اللہ کی رسول کی بات افضل مانتے ہیں، ابو بکر صدیق، چاروں کو ہم ایک نظر سے دیکھتے ہیں۔ ہماری کسی کا شان پہ گستاخی کرنے کی انداز ہی نہیں ہے بالکل۔ ہمیں صحابہ کرام کی غلامی کرنا ہے، ہمیں ان سے گستاخی کیا کرنا؟ جب رسول اللہ نے ایک لفظ سے 4 کا نام عطا کر دیا تب ہمیں کیا لڑنا ہے؟ اللہ کی نبی کا بعد یہ 4 صحابہ کو اتباع کروں تو سارے صحابہ ان کا پیچھے آ گیا تو سمجھ جائیے اہل سنت والجماعت اسی پر قائم ہے۔ اور تم کہتے ہو بخاری میں حدیث لایا ہے امیر معاویہ کی باری میں، وَإِنَّمَا أَنَا قَاسِمٌ وَاللَّهُ يُؤْتِي، یہ حدیث کا راوی کون ہے؟ تم پڑھتے ہو لیکن امیر معاویہ کو مانتے نہیں ہو تو حدیث کیوں پڑھتے؟ یہ حدیث کا راوی ہے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب کچھ منہ کھولنا پڑ رہا ہے، آخر میں جو اہل سنت کو لے جا رہا ہے جس پلیٹ فارم پہ،
آپ لوگ دیکھیے آج سے 10 سال پہلے ایسا فتنہ بنگلہ دیش و بر صغیر میں نہیں تھا علماء کرام کا میں توجہ چاہتا ہوں. امیر معاویہ کے خلاف یا صحابہ کرام کے خلاف کوئی فتنہ نہیں تھا. یہ نیا مقصد تو مال ہے، مال ہے. ایران میں بہت پیسہ ملتا. مجھے بھی یہاں بنگلہ دیش میں 1 سال پہلے آفر دیا گیا تھا 10 لاکھ روپیہ کا. میں آن لائن میں اکثر ان کے خلاف پروگرام کرتا ہوں. تو ڈھاکہ میں یک ان کا خلیفہ ہے، میرے پاس گواہ بھی موجود ہے. مجھے 10 لاکھ روپیہ کا آفر دیا، رضی صاحب آپ ایک گاڑی لے لیجئے، انڈیا میں آرام سے گھومیے اور آپ کا پروگرام کا کوئی کمی نہیں ہوگا. لیکن ہم نے وہ قبول نہیں کیا. بس میں تو ایک بار بک چکا ہوں، مجھے ایک بار میرے مرشد نے خرید لیا. یہ کتا دوبارہ نہیں بکنے والا ہے، یہ ایک بار بک چکا ہے اور یہ بک کر اس کا کام ہو گیا. اب مصطفیٰ کا، مدینہ والا کا عزت کا فیری لگانا ہے دنیا میں وہی کروں گا. میں بار بار بکنا نہیں چاہتا ہوں. میرے ایمان میرے لیے قیمتی ہے، رسول اللہ کا صحابی قیمتی ہے، اولیاء کرام قیمتی ہے. میں ایک لفظ استعمال کر کے میرا ایمان کو ختم نہیں کرنا چاہوں گا. اللہ کا فضل کرم سے ابھی بھی جہاں پر رسول اللہ پر گستاخی کرتے ہیں وہاں آواز اٹھانے کا حکمت اللہ تعالیٰ نے وہ توفیق ہمیں دیا ہے. میں اٹھا سکتا ہوں. یہ میں تکبر سے نہیں کہہ رہا ہوں، اولیاء اللہ کے قدم چومتے ہوئے کہہ رہا ہوں. علماء کرام کے قدموں کی دھول کے برابر ہم نہیں ہیں، لیکن رسول اللہ کی عزت پر ہم حملہ ہونے نہیں دیں گے. دنیا میں صحابی ہو، تابعی ہو، تابع تابعی ہو، کسی کا بھی مخالفت کرنے سے پہلے تھوڑا خیال رکھیے. ہم یزید کو مسلمان نہیں مانتے. یزید وہ ظالم ہے، جہنمی ہے. اعلیٰ حضرت نے جہنمی کہہ دیا. کچھ لوگ کہتے ہیں رضا خان جہنمی بلا، کافر کیوں نہیں بلا؟ آپ کا اگر میں کہوں کیا مولانا آپ نے حق کو چھپایا اور آپ کو جھوٹا کہوں یا بے ایمان کہوں، 3 بات کا مطلب ایک ہی نکلتا ہے. آپ نے حق کو چھپایا، آپ نے بے ایمانی کیا. آپ نے جھوٹ بولا، بے ایمانی کیا. آپ نے بے ایمانی کا تینوں لفظ کا معنی ایک ہی ہے. جہنم میں کون جائے گا بتائیے؟ مومن یا کافر؟ کون جائے گا بتائیے؟ آپ نہیں جانتے جہنم میں کون جائے گا؟ زور سے بولیے. کافر جہنم میں جائے گا. جب اعلیٰ حضرت نے اس کو جہنمی کہہ دیا تو اس کو کافر ہی تو کہہ دیا، اور باقی کیا رہا؟ امام ابو حنیفہ بھی اس کو جہنمی کہا. اب دیکھیے ہم لوگ اس کو جہنمی مانتے ہیں. جہنمی کا اور ایک نام کافر ہے. جہنم میں کون جائے گا؟ کافر. یزید کا ہم دلالی کسی کو کرنے نہیں دیں گے. کوئی اگر یزید کو تابعی کہے، کوئی اگر یزید کا دلالی کرے تو ہم اس کو بھی انشاءاللہ اچھے سائز کریں گے. اس کا بھی حال وہی کروں گا جو اس کی باپ کو غلی دیتا ہے. یزید کا باپ کہہ کر ویسے خطاب کرتا ہے. دیکھا میں نے عمر دراز بزرگ نے کہہ رہا ہے یزید کا باپ، یزید کا باپ. باپ کے عمل سے، بیٹا کا عمل سے باپ کو حساب کرنا غلط ہے. نوح علیہ السلام کے بیٹا نے کیا کیا؟ کنعان نے کیا کیا؟ جانتے ہو نا، سب لوگ جانتے ہو. تو ابھی نوح علیہ السلام کو گالی دے سکتے ہو؟ نہیں. بیٹا کے لیے باپ ذمہ دار نہیں ہے. امیر معاویہ جب تک حیات زندگی میں تھا کوئی گستاخی نہیں ہوا، کوئی غلط کام ہونے نہیں دیا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. امیر معاویہ دنیا سے بدا ہونے کے بعد، جانے کے بعد یزید نے یہ سب شیطانی کیا، بدماشی کیا، اہل بیت کو تکلیف دیا، اہل بیت کی ممبر تمام کو بلایا، تکلیف دیا کربلا کی میدان پہ. آپ دیکھیے کوفہ میں جو یہ جو شیعہ ہے نا، یہ کوفہ میں رہتے تھے پہلے. کوفہ والوں نے مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں 12,000 نے بیعت قبول کیا. لیکن جب عن قریب کوفہ کا کربلا کی میدان میں امام حسین سے جنگ ہوا تو کتنا تھا امام حسین کے ساتھ؟ 72 70 پر دور. اور باقی کہاں 12,000 ہے؟ یہ سب دکھاوا محبت نہیں چلتا ہے. جان لگا کے، دل لگا کے محبت کرو. اگر 12,000 میں 12,000 آتے کربلا کی میدان پر کچھ نہ کچھ تو ہو جاتا. یہ سب دکھاوا ہے. رسول اللہ کے خاندان کو دھوکہ دینے کا کام تم نے کیا ہے. اذان ہو گیا.
शरीफ पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला वअला आलि सय्यिदिना। तो मेरा कहने का मतलब ये था कि सहाबा किराम वो सहाबी है जिनको रसूलुल्लाह अपने दिल से चाहते थे। रसूलुल्लाह को जिस सहाबी ने, अब तुम लोग जो बात करते हो ना, सहाबी 10 बजे ईमान लाया, 12 बजे इनका इंतकाल हो गया, जुहर का नमाज भी नहीं पढ़ा, रोजा भी नहीं रखा, क्या वो तुम्हारे जैसा है? नहीं। जिसने रसूल को एक लम्हा के लिए देखकर ईमान लाया है, उसके बराबर कोई वली भी नहीं हो सकता। हुजूर गौसे पाक से भी ज्यादा अफजल है वो। जिसने रसूलुल्लाह को एक लम्हा के लिए देखा, उसी को सहाबी कहा जाता है। आज लोग ख्याल वैसे ही हो गया है, जहन में कुछ चीजें बैठवा दिया है, जहां जो बोलते वो डाउनलोड करके ले आ जाते और उस पर चर्चा नहीं करते। और कुछ मौलविया ऐसा है जब बयान में उठते हैं जिक्र करते, क्या है ये मजाक? इसका जवाब रसूलुल्लाह के सामने देना होगा। जिक्र और दुरूद, उसको तुमने बेंगो किया। बेंगो समझ में आते हो ना? बंगला में बेंगो बोलते हैं इसको। विकृति किया इसको, तुमने तमाशा बनाया। अल्लाह का नाम को तमाशा की इस्तेमाल मत कीजिए। तुम जिक्र पढ़ते हो, मुबारक हो तुम्हें, पढ़िए, लेकिन अल्लाह के लिए नाम इलाही को तुम मजाक मत बनाइए। अल्लाह जो लफ्ज कहते हो, इल्लल्लाह इल्लल्लाह, यही है जिक्र। अल्लाह अल्लाह, वैसे ही होगा जिक्र। लफ्ज अलग अलग होना चाहिए। इसमें क्या है? ये अहले सुन्नत का बदनाम कर दिया मौलवियों ने। अहले सुन्नत का ये कोई अकीदा नहीं है, ऐसा जिक्र करना अहले सुन्नत में है ही नहीं। आज तुम समझते हो जिक्र करने वाला मौलवी बहुत अच्छा है। जिक्र हम करते हैं भाई, जिक्र हर किसी का काम है जिक्र करना। हर किसी मुमीन बंदा नमाज के बाद जिक्र करेगा, अपने मुर्शिद का सबक के मुताबिक कम से कम 100 मरतबा दुरूद, 100 मरतबा अल्लाह का नाम लेगा। और बंदा के लिए लाजिमी है, और महफिल में आकर घंटा पर घंटा जिक्र कराने का क्या मतलब है? 50,000 तनख्वाह, 50,000 देकर तुम्हें लाया जाता है जिक्र सुनाने के लिए नहीं। कुछ तो बयान करो, कुछ तो कुरान हदीस सुनाओ। मेरे भाई क्या जवाब दोगे? ये रकम जो तुम ले जा रहे हो, ये रकम का जवाब क्या दोगे मेरे मुस्तफा का बारगाह में? उम्मतों को हिदायत का रास्ता दिखाओ, ये दिन सिरातल मुस्तकीम का रास्ता दिखाओ। अल्लाह की कसम तुम्हारी खात्मा ईमान पर नहीं होगा अगर जैसे चले जिंदगी। ये बिजनेस मत बनाओ, ये बिजनेस मत बनाओ। ये दिन मुस्तफा का है, ये किसी मौलवी का नहीं है। मुझे कहते हैं जिक्र नहीं आता है, मुझे आता है जिक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं महफिल में जिक्र नहीं करता हूं, जिक्र मैं बैठकर करता हूं जब भी मैं नमाज पढ़ता हूं, उसके बाद मेरा जिम्मेदारी है। जिक्र करना हर बंदा के लिए जरूरी है। ये नहीं महफिल में आकर मैं 40 मिनट कटा लूं जिक्र करके और 50 मिनट बयान करके बस हो गया, मेरे हदिया दे दो, अस्सलाम वालेकुम, विकास करता हूँ 50,000 बाद में कर देना बाकी। ये क्या है? क्या मुस्तफा ने कभी चुक्ति किया किसी का साथ? सहाबा किराम ने दिन फैलाया। हाँ, हदिया लेना भी सुन्नत है, देना भी सुन्नत है। आप लोग देने का टाइम थोड़ा ख्याल करके दीजिएगा उलमा किराम को। लेकिन कुछ लोगों का ऐसा आदत है, काबिल बर्दाश्त नहीं है ये सब चीज। सुन्नियत का मामलात में खास करके ख्याल रखिएगा। सहाबा किराम ने इतना मेहनत से दीन फैलाया, हजार हजार किलोमीटर की दूर, अपनी पैरों पे चप्पल भी नहीं था, खड़े खड़े रोद, खड़े खड़े दुफ में मरवूमी की सरजमी पे वैसे पत्थर पे चलकर जाकर दीन का खिदमत किया। हजरत उमर खलीफा थे, लेकिन हजरत उमर ने जिंदगी में एक अच्छे जुब्बा नहीं पहना। अगर चाहे तो उमर ने सोने का जब्बा भी पहन सकता था, लेकिन हजरत उमर ने तकब्बुर नहीं किया और जो कुछ भी मिला था रसूल आजम की सदका से मिला था। मेरे मुस्तफा ने दुआ फरमाया, या रब्बल आलमीन, मुझे अबू बकर दे, मुझे हजरत उमर को दे दीजिए, नहीं तो मुझे अबू जाहिल दे दीजिए। अबू जाहिल का ओरिजिनल नाम जानते हो? कोई जानते हो? अबुल हकाम था उसका नाम, लेकिन उसका नाम अबू जाहिल क्यों रखा गया? आज दुनिया में हजारों लोग उमर नाम रखते हैं,
ابو بکر رکھتے، لیکن کیوں یزید اور ابو جہل کیوں نہیں رکھتے؟ لوگ جانتے ہیں کوئی غیر مسلمان، کوئی ہندو کرسچن بھی ابو جہل یزید نہیں رکھتے۔ لعنت جس پر ہوتا ہے نا، اللہ نے کل کائنات کو بتا دیتا ہے کہ یہ لعنت والا ہے، اس پر لعنت ہے میرے مصطفیٰ کا۔ جس نے رسول اللہ کا ساتھ گستاخی کیا، اللہ کی فرشتوں نے 24 گھنٹہ اس پر لعنت بھیجتے ہیں۔ اللہ کی نبی وہ نبی ہے جن کا حفاظت کرنے والا رب ذوالجلال ہے۔ صحابہ کرام نے دین کو پرچار کیا، تابعین نے دین کو رونق دیا، تابعین نے ہم تک پہنچایا، اولیاء کرام نے ہمیں بتایا ہے۔ اب سمجھو، اولیاء کو نہیں ماننے والا کا پاس کیا اسلام ہے؟ اسلام ایک وہابیزم ہے، ایک صوفیزم ہے۔ صوفیزم میں تمام اہل سنت والجماعت کی جتنے لوگ سب آتے ہیں، اور باطل فرقہ وہابیوں کی اپنے مذہب، اپنے منہاج، اپنے سب کچھ چلاتے ہیں۔ ان کے عبد الوہاب نجدی کی تعلقات میں ان کے خیالات ویسے ہی ہے۔ ان کی خطاب التوحید پڑھو گے تبھی معلوم ہوگا۔ ابھی وقت مختصر ہے، میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں یہاں کل اور آج جو کچھ بھی میں نے بتایا، اس میں اگر میرے طرف سے کچھ بھی گستاخی لفظ غلطی استعمال ہوا تو میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، استغفر اللہ ربی من کل جانب واتوب الیہ ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اور میں جو کچھ بھی یہاں بیان کیا ہوں، سب سے پہلے اللہ مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کے بعد آپ لوگوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم وما علینا الا البلاغ، واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔